बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं अताउर रहमान अब्बासी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ आलम दीन, सियासी और मजहबी शख्सियत, आज़ाद कश्मीर की मारूफ तरीन शख्सियात में से एक जनाब मौलाना सईद यूसुफ साहब, नायब सदर वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के, सदर इत्तेहाद तंजीमात मदारिस दीनिया आज़ाद कश्मीर के और JUI आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अमीर हैं। इनको हम अपने स्टूडियो में वेलकम करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले हम इनसे सवाल करेंगे, आज़ाद कश्मीर एक्सप्रेस की जो 24वीं सालगिरह है उस पर ये तशरीफ़ लाए, यहाँ पे 24वीं सालगिरह का केक काटा और चीफ एडिटर सरदार जाहिद तबस्सुम और टीम को मुबारकबाद पेश की। आप कश्मीर एक्सप्रेस की 24 साल सहाफ़ती कैरियर को कैसे देखते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने बड़े वालिहाना अंदाज में मुझे खुशामदीद कहा। मैं एक्सप्रेस, रोज़नामा एक्सप्रेस जो है वो इसकी 24 साला सहाफ़ती खिदमात को कलिमात तहसीन और तबरीक पेश करता हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि इन्होंने आज़ाद कश्मीर की सहाफ़त में एक एतदाल के साथ अपने रुख का तयन किया और एक तामीरी सोच लेकर तो इन्होंने रियासत के अंदर सहाफ़ती खिदमात सर अंजाम दी हैं। और इस पर मैं मोहतरम जनाब जाहिद साहब को, आपको, उनकी पूरी टीम को कलिमात तहसीन और तबरीक पेश करता हूँ। आज देखने में आता है कि जब कोई सहाफ़ी बरादरी से ताल्लुक़ रखता है तो वो किसी एक जानब होकर, तो जब वो सहाफ़त करता है तो वो फिर पार्टी बन जाता है। और जब बंदा जो है वो एक जगह रुक कर तो एतदाल के साथ दोनों जिहतों को लेके चलता है तो हकीकी माना में यही सहाफ़त है। और मैं एक्सप्रेस को देखता हूँ और इसकी सहाफ़ती खिदमात को देखता हूँ तो मुझे अंदाज़ा होता है कि ये इस पैटर्न पर और इस नहज पे जा रहा है। और मैं इनको और इनकी पूरी टीम को कलिमात तहसीन तबरीक पेश करता हूँ। मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो इस अखबार को और इसके इस सहाफ़ती किरदार को और आगे बढ़ाए और हमारे सरदार जाहिद साहब की इन सहाफ़ती खिदमात को मेरा रब और आगे करे। जी, बहुत शुक्रिया। आपके इन कलमात की वजह से हमारी टीम को बहुत मोटिवेशन मिलती है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में और पाकिस्तान भर में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस मार्का हक जो था, पाक फ़ौज की तारीखी कामयाबी, उसके हवाले से सालाना तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। तो आप इस हवाले से पाक फ़ौज के लिए और कौम के लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं? मैं समझता हूँ कि जी पाकिस्तान की तारीख़ में ये लम्हा मुनफरिद है कि जब पाकिस्तान की अफवाज ने मार्का हक बपा किया और बुनियानुल मरसूस के नाम से ये ऑपरेशन शुरू किया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है वो इस पे जो फ़तह नसीब की, उस फ़तह की वजह से एकदम पाकिस्तान पूरी दुनिया के ऊपर उभर कर सामने आया। बेशक। कल तक जो लोग बिलासफ़ी शदीद पाकिस्तान के लिए किसी तरह का कोई दिल में हमदर्दी का जज्बा नहीं रखते थे या किसी तरह का वो उनकी तरफ माइल नहीं थे, आज वो पाकिस्तान की तारीफ़ें करने पे जो है वो आपको मुज़तर और बेकरार नज़र आते हैं। और उसकी वजह यह है कि दुनिया हमेशा या तो पैसा है तो आपके पीछे चलेगी, डंडा है तो आपके आगे चलेगी। तो लिहाजा कुव्वत है तो दुनिया आपके आगे आगे होगी, पैसा है तो लोग पीछे पीछे होंगे। तो हमारे पास ना पैसा था ना वो कुव्वत थी, अल्लाह ने कुव्वत दी है, उस कुव्वत की वजह से इंशाअल्लाह दुनिया अब आगे लगी हुई है और ये अल्लाह का करम है। और फिर ख़ास करके मैं समझता हूँ कि ये हालिया जो ईरान और अमेरिका और इसराइल की जंग है, इस दौरान हमारे फील्ड मार्शल साहब ने और उनकी पूरी टीम ने, गवर्नमेंट ने जो एक किरदार अदा किया जिससे पाकिस्तान का एक इमेज पूरी दुनिया में डेवलप हुआ कि ये पाकिस्तान जो है वो कोई इंतहा पसंद मुल्क नहीं है, बल्कि ये पूरी दुनिया के अंदर अमन का पैगाम दे रहा है, ये दुनिया के अंदर सलामती चाह रहा है, ये दुनिया के अंदर जो है वो किसी तरह की वायलेशन नहीं चाह रहा, ये दुनिया के अंदर अमन चाह रहा है। तो इस अमन की और इस्तिक़रार अमन के लिए पाकिस्तान ने जो खिदमत सर अंजाम दी, मैं इस मरहले पे अपने फील्ड मार्शल को भी और अपनी गवर्नमेंट को भी कलिमात तहसीन तबरीक पेश करता हूँ। और मैं ये भी कहूँगा भाई साहब के मेरे ख्याल में चंद घंटों की जंग थी, चंद घंटों की जंग थी। उस जंग ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस चंद घंटों की जंग में आप फतह याब हुए, अल्लाह ने पूरी दुनिया में आपको इज़्ज़त से नवाज दिया।
تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ رب العزت نے یہ جو جنگ ہے، جہاد ہے، اس میں اللہ نے عزت رکھی ہوئی ہے۔ تو اللہ وحدہ لا شریک کے توکل پر، اعتماد پر جب ہماری افواج نکلی، اور میں اس ٹویٹ کو 20 مرتبہ ذکر کر چکا ہوں، اور وہ ایک ایمانی کیفیت ہے کہ جب صبح کے وقت فجر کی نماز پڑھ کے اس وقت کا جو ہمارا آرمی چیف ہے، اور وہ ٹویٹ کرتا ہے والعادیات ضبحا فالموریات قدحا، اور پھر اس کے بعد کہتا ہے فالمغیرات صبحا، فالمغیرات صبحا، یہ ٹویٹ کر کے تو وہ اپنے میزائل اور اپنی افواج کو آگے بڑھاتا ہے۔ یہ ہے وہ ایمانی جذبہ جو اگر آج ہمارے اندر بیدار ہوا تو اس کی فتح آپ نے دیکھی، اور یہی چیز اگر ہمارے اندر رہے گی تو انشاءاللہ العزیز فتح ہمارے قدم چومے گی۔ ہاں، اسباب اختیار کرنا، کافر اور مسلمان میں بنیادی فرق ہے۔ کافر اسباب پر اعتماد کرتا ہے، مسلمان اسباب اختیار کرنے کے بعد رب الاسباب پر اعتماد کرتا ہے۔ تو لہٰذا ہم نے اسباب تو اختیار کیے، لیکن سر سجدے میں رکھ کر رب الاسباب سے مدد مانگی، تو اللہ رب العزت نے پاکستان کو وہ فتح عطا کی کہ آج پوری دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے اسے عزت سے نوازا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ کرے ہمارا یہ وطن سدا پربہار رہے، اس کی بہاروں میں اضافہ رہے، اور ہم اپنی زندگی میں کشمیر کو حقیقی معنوں میں آزاد دیکھ سکیں۔ مقبوضہ کشمیر کا وہ خطہ، وہاں کا رہنے والا پیر و جوان جو آج ہماری طرف دیکھ رہا ہے، اور اس کی آزادی کے لیے ہمیں کوشش اور کاوش کرنی ہوگی، اور اس میں ضرور کہوں گا کہ ہماری افواج کو اس طرف بڑھ کر اپنے ان کشمیریوں کے لیے ایک واضح پالیسی بنا کر تو اس ریاست کو حقیقی معنوں میں آزاد کروائیں، تو انشاءاللہ العزیز یہ پاکستان کی سالمیت کے لیے بھی، پاکستان کی بقا کے لیے بھی انشاءاللہ العزیز یہ ایک بہت بڑا گراں قدر سرمایہ ہوگا۔ میں آپ کی محبتوں کا بہت شکر گزار ہوں۔ بہت شکریہ۔ ایک آخری سوال آپ سے کر لیتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں چونکہ الیکشن کا سماں ہے اور الیکشن کمیشن پوری تیاری کر رہا ہے الیکشن کی، تو آپ کی جماعت، چونکہ آپ کا تعلق بھی پونچھ سے ہے اور آپ کی جماعت پونچھ میں کافی مینڈیٹ رکھتی ہے عوامی، تو اکثر جماعتوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ آپ ان کے ساتھ اتحاد کریں یا کہیں نہ کہیں سیٹ، کسی نہ کسی سیٹ پہ ان کے ساتھ، تاکہ وہ ان کا جو آپ کا ووٹ ہے، اچھا خاصا ووٹ بینک ہے جو علماء کا اور مدارس کے بچوں کا، وہ تاکہ ان کو جائے۔ تو اس بار آپ کی کیا تیاری ہے؟ دیکھیں جی، الیکشن تو جب ہوتا ہے تو اس میں اتحاد یہ الیکشن کا ایک حصہ ہے، تو لہٰذا ہمارے مختلف جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات چل رہے ہیں، ایک عرصہ ہو گیا ہے، تو اس میں بات چیت چل رہی ہے، تو انشاءاللہ اگلے ایک آدھ ہفتے میں یہ صورتحال واضح ہو جائے گی کہ کس پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنا ہے، اور جب بھی کوئی اتحاد ہوگا تو وہ ریاستی سطح پہ ہوگا، اور اس کے اندر ہم اپنے اصولوں اور اپنے اقدار کو بنیاد بنا کر تو اس کے ساتھ اتحاد کریں گے، اور انشاءاللہ العزیز اس میں جو دینی کاز ہے اس کی تقویت کا ذریعہ بنے گا، اس کی کمزوری کا ذریعہ نہیں بنے گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ سامعین، آپ نے دیکھا کہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے مولانا سعید یوسف صاحب، جنہوں نے افواج پاکستان کو آپریشن بنیان مرصود اور مارکہ حق کی شاندار فتح اور 1 سال مکمل ہونے پر زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔